अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मुदस्सर शहजाद और आप देख रहे हैं एमरा डिजिटल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात पर। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक चल रहा है और मेरे साथ मौजूद है कारी मोहम्मद उज़ैर रफ़ीक। तो आइए चलते हैं कारी साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा कायद साहब, ये बताइए कि रमज़ान की हमारे दीन इस्लाम और एक मुसलमान के लिए रमज़ान शरीफ की कितनी अहमियत और कितनी बरकत है? रमज़ान शरीफ की बहुत ही अहमियत और बरकत है, क्योंकि रमज़ान शरीफ ऐसा महीना है जो तमाम महीनों से अफजल है। बेशक। और इस महीने बंदा जितनी भी इबादत करे वो सबसे ज़्यादा मकबूल है। माशाल्लाह। और ये बरकतों वाला महीना है, और इस महीने में बंदा अल्लाह ताला से नेकियों का महीना है, और बंदा नेकियां समेटे इस महीने में। और ये रहमतों और बरकतों और मगफ़रत का महीना है। इस महीने में कुरान पाक नाजिल हुआ। बेशक। बेशक। और इस महीने में हमें जितना भी चाहिए अल्लाह ताला की इबादत करें, और एक नफिल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर होता है, और बेशक। फ़र्ज़ का सवाब 70 फ़र्ज़ों के बराबर होता है। इसी तरह नमाज जितनी भी हम कायम करेंगे, अल्लाह ताला उतने ही हमारे घरों के अंदर फ़यूज़ व बरक़ात नाज़िल फ़रमाएँगे। बेशक, आमीन। अच्छा कायद साहब, हम थोड़ी सी बात करते हैं आपके ये सफ़र की तरफ। माशाल्लाह कायद साहब, आप थोड़ा सा बताएं कि आप किस इलाके से हैं, आपने किस मदरसे से ये दीनी तालीम हासिल की? जी। मेरा इलाका तो, मैं ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ और तहसील कोटादू में रहता हूँ। हमारा इलाका वही है। जी। और जिसमें मैं जो मेरी जो तालीम है मदरसा रहमानिया हुस्नुल कुरान लाहौर से है। जी। और हिफ़्ज़ मैंने मदरसा रहमानिया हुस्नुल कुरान से किया। माशाल्लाह। और जो मैंने तजवीद व क़िरात जामिया दारुल उलूम अल इस्लामिया कामरान बुलाक, वहाँ से किया। कारी अब्दुल माशाल्लाह। गफ़्फ़ार डेरवी साहब वो मेरे उस्ताद मोहतरम हैं। और जो माशाल्लाह। मेरे हिफ़्ज़ के उस्ताद हैं, कारी मोहम्मद दोस्त मोहम्मद अज़हर साहब, और इसी तरह कारी मोहम्मद इलियास हैदरी साहब, और नाज़िम तालीमात जो हैं कारी मोहम्मद उस्मान साहब। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। अच्छा क़ारी साहब, मुझे ये बताइए आपके माशाल्लाह आपने हिफ्ज़ किया है। हमने आजकल देखा है कि हमारे मुआशरे में हिफ्ज़ का रुझान जो है वो बहुत कम हो गया है। बच्चे ज़्यादातर भागते हैं दुनियावी तालीम की तरफ, किसी को इंजीनियर बनना है, किसी को कंप्यूटर की तालीम लेनी है, किसी को दूसरी तालीम लेनी है, लेकिन कुरान से हम दूर होते जा रहे हैं। क़ारी साहब, इसकी क्या वजह है? देखिए सर जी, इसकी वजह ये है कि कुरान से हम क्यों दूर होते हैं, क्योंकि हमारे अंदर जो माशरे के अंदर जो लोग फहश बातें फैला रहे हैं, जी। और उसके अंदर जो आजकल जो ये क्या होता है, लोगों ने म्यूज़िक, गाने, जी। इस तरह काफ़ी सारी चीज़ें हैं जी। जिसमें लोग इन्वॉल्व होते हैं। जी। इसमें इन्वॉल्व होते हैं जिसमें कुरान पाक नहीं समझ सकते। जो लोग कुरान पाक को समझ नहीं सकते, ज़ाहिर बात है, जो इसी कामों में लग जाते हैं। हुँ। तो इसमें हमें चाहिए कुरान पाक को अच्छी तरीके से पढ़ें और इस पर अमल करें। बेशक, बेशक। अच्छा गाइज़, माशाल्लाह आपको आप लातादाद जो हुस्न क़िरात के मुकाबले होते हैं, आप उनमें भी नज़र आते हैं और अल्लाह ताला ने आपको बहुत खूबसूरत इल्हान से नवाज़ा है माशाल्लाह। और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इस इल्हान में मज़ीद बरकतें डाल दे और आपकी ज़ुबान में आमीन, मज़ीद आमीन, मिठास और जो है वो आपकी ज़ुबान को लोगों के लिए बाइस तबलीग बना दे। आमीन। अच्छा गाइस साहब, थोड़ा-सा हमें ये बताइए कि रमज़ान के हवाले से कि कौन-सी ऐसी अहादीस हैं या कौन-सा ऐसा ज़िक्र है जिसका रमज़ान में करने से सबसे ज़्यादा सवाब मिलता है? देखें तो ज़िक्र तो सारे ही हैं, अफ़ज़ल हैं। जी, बेशक। कुरान पाक पढ़ लें, नमाज़ें पढ़ लें, जी। नमाज़ तरावी पढ़ लें, ये जी। ज़िक्र अफ़ज़ल ही हैं, सबसे अफ़ज़ल ज़िक्र हैं। जी। देखिए हम पूरे साल में कुरान पाक को हाथ नहीं लगाते। देखते हैं हम हाफ़िज़ कुरान जो होते हैं, जो रमज़ान में ही कुरान पाक सुनाते हैं, क्योंकि रमज़ान में कुरान पाक नाज़िल हुआ है। जी, बेशक। शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। सुभान कुरान अल्लाह। पाक इसी रमज़ान मुबारक में नाज़िल हुआ है। हुँ। देखें, जितना हम कुरान पाक को पढ़ते रहेंगे, उतने ही फ़यूज़ व बरक़ात हमारे सीने में मुअत्तर होंगे, और इसी तरह हम हमारे घरों में बरकतें होंगी। हमारे आबा व अजदाद में जितने फ़ौत हो चुके हैं, जितने भी, जी। उनको अगर ये कुरान पाक पढ़ के बख्श दिया जाए, तो उनके जो है वो उनकी कब्र मुनव्वर हो जाती है। देखें, बेशक। रमज़ान मुबारक में कहते हैं कि
رمضان مبارک میں جو بندے جو قبروں میں ہوتے ہیں، جو قبر مبارک میں ہوتے ہیں، جی، تو ان کی سفارش کی مطلب کہ ان کو بخش دیا جاتا ہے۔ رمضان مبارک ایسا بابرکت والا مہینہ ہے، جی، اس میں ہمیں قرآن پاک کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے، درود شریف پڑھنا چاہیے اور نمازیں پڑھنی چاہیے۔ پہلے ہی میں نے بتایا کہ ایک نفل کا ثواب جو ہے فرض کے برابر ہوتا ہے، جی، اور ایک فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر ہوتا ہے۔ جی، اس طرح ہمیں جمیں چاہیے، ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ نماز پڑھیں، رمضان مبارک کا مہینہ ہے، فحش باتیں چھوڑ دیں، فیس بک، یوٹیوب، جتنی بھی اس میں کافی ساری غلیظ باتیں آتی ہیں، غلیظ ویڈیوز آتی ہیں، ان کو چھوڑ دیں۔ وہ چھوڑیں گے تو انشاءاللہ رمضان مبارک کا بابرکت والا مہینہ ہے، اس مہینے کی برکت سے ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہوگا، اور اس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر جتنا کریں گے انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ بے شک ایسی ہے۔ اچھا قاری صاحب، ہمارے ناظرین کو یہ بھی تھوڑا سا بتائیں کہ رمضان میں بہت زیادہ رجحان رہتا ہے ہمارے، خاص طور پہ بحیثیت مسلم، کہ ہم لوگ صدقہ خیرات، لوگوں کو افطاری کروا دینا، ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیں جی۔ دیکھیں جی، صدقہ خیرات کرا دینا، کیونکہ زکوٰۃ ہم جو دیتے ہیں رمضان مبارک کے اندر دیتے جی، ہیں، کہتے ہیں انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم، اس میں جو صارف زکوٰۃ جی، ہیں، مصارف صدقات ہیں، ان کو دینی چاہیے صدقات۔ ہم، دیکھیں، آپ دیکھیں جتنے مدرسے کے طالب علم ہوتے ہیں، وہ بیچارے گھروں سے آتے ہیں، بیچارے کو مسکین ہوتے ہیں، وہ سفر کر کے آتے ہیں، جی، ان کو ہم اگر یہ زکوٰۃ صدقات دیں، اور جتنا بھی رمضان مبارک میں ایسا مہینہ ہے، اس میں برکتوں والا مہینہ ہے، اس میں ہم جتنی بھی زکوٰۃ دیں نا، اس میں کافی سارا ثواب ہوتا ہے۔ بالکل، بالکل ایسے ہے قاری صاحب۔ اور بے شک ناظرین، میں یہی کہوں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کریں رمضان میں، اور جو آپ کے ارد گرد صاحب حیثیت اور صاحب استطاعت لوگ ہیں، ان کو بھی یہ پیغام دیں، ان کے اندر بھی یہ رجحان پیدا کریں کہ وہ جو ایسے لوگ ہیں جن کی کوئی استطاعت نہیں ہے، جو بڑے متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو صدقہ خیرات دیں، ان کو افطاری کروائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اس کا بھی ثواب عطا کریں گے۔ اور ناظرین، اپنا پروگرام ختم کرنے سے پہلے میں یہ دعا مانگوں گا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان شریف کے صدقے جتنے بھی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو دور کر دے، اور جتنی بھی ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں جو گھروں میں بیٹھی ہیں، ان کے لیے نیک رشتے جو ہے وہ ان کا سبب بنائے اس رمضان کے صدقے۔ اور اس کے علاوہ میں دعا کروں گا کہ جتنے بھی ہمارے بیرون ملک ہمارے پاکستانی ہیں، جو اس ملک کی خدمت کی غرض سے یا اپنی جو خاندان ہے اس کی خدمت کی غرض سے گئے ہیں، ان کی طرف سے سدا ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے اور خیر کی خبریں ہی آتی رہیں۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں قاری صاحب سے اینڈ پہ ان کا پیغام لینا چاہوں گا۔ قاری صاحب، آپ ملک پاکستان اور مسلم امہ کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، ملک پاکستان اور مسلم امہ کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر جو امن ہوتا ہے تو وہ قائم کرنا چاہیے۔ ہمارے ملک کے اندر امن جو ہوتا ہے وہ قائم کرنا چاہیے۔ ہم اگر جتنے ملک کے اندر امن ہوتا ہے تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کا ملک خوشحال ہوتا ہے۔ جب ملک آپ کا خوشحال ہوتا ہے تو پھر ملک میں ترقیاں آتی ہیں۔ ایسے بعض سے پارٹیز آتی ہیں جو ملک میں فیکٹریز بناتی ہیں، اس طرح کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اور دیکھ لیں، ملک پاکستان ہمارا ایٹمی پاور ملک ہے، اور اس میں جتنی بھی ہم کوشش کریں کہ اس کو مضبوط بنائیں۔ پاکستان زندہ باد۔ جی ہاں ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کا ہمارے یہ رمضان کی ٹرانسمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، زیادہ سے زیادہ رمضان میں ذکر کریں، کوشش کریں کسی کا کبھی بھی دل نہ دکھائیں، اور آپ سے پھر ملاقات ہوگی اسی طرح کسی برکتوں اور رحمتوں سے بھرے ہوئے مہینے کی ٹرانسمیشن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے مدثر شہزاد اور قاری محمد عزیر صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔